एपिसोड 15। उस रोज भी मैंने 24 अलमारी खोली, लेकिन इंटरकॉम को देखकर एकदम चौंक गया। वो अपनी जगह पर नहीं था, वो हवा में झूल रहा था। उस तार को जैसे मुंशी मंजूर के कमरे से खींचा गया था। एक लम्हे को मुझे अपनी पेशानी पर पसीने की नमी सी महसूस हुई। मैंने अलमारी मुकफ्फल की और तार का जायजा लिया। तार छत की सरकियों में छुपाकर यहाँ लाया गया था और बिल्कुल ओझल था। सरकियों को देखकर मुझे अंदाजा हुआ कि तार को वाकई खींचा गया है। इसी दौरान में दरवाजे पर मध्यम दस्तक हुई। ये मुंशी मंजूर था। मेरी धड़कनें तेज हो गई। मैंने दरवाजा खोला। मुंशी अपने मोटे शीशों की ऐनक चमकाता अंदर आ गया। क्या हाल है खावरे? उसने मूड़े पर बैठते हुए पूछा। मंजी पर बैठो चाचा। ओ नहीं, मैं यही ठीक हूँ। मैंने अंदाजा लगाया वो ध्यान से कमरे का जायजा ले रहा है। जब मैं उसे सिगरेट पेश करने के लिए अलमारी की तरफ बढ़ा तो मुझे लगा कि वो छत पर नजर दौड़ा रहा है। यकीनी बात थी कि उसे शक हो चुका है। मैंने अलमारी का ताला खोला तो वो बोला, इस अलमारी में क्या जो हर वक्त ताला ठोक के रखते हो इसको? बस पैसे हैं थोड़े से और पिस्तौल वगैरह होता है। अचानक मैं एक चीज को देखकर चौंक गया। उस पर पहले मेरी नजर नहीं पड़ी थी। छत के सरकंडे की सुर्खियां एक जगह से खिसक गई थी और उनके अंदर से इंटरकॉम का काला तार साफ दिखाई देता था जो अलमारी के अंदर जा रहा था। यह सब कुछ आज ही हुआ था। मैंने अंदाजा लगाया कि मुंशी चाचा ने तार देख लिया है। यह सूरत हाल तशवीशनाक थी। लो चाचा, सिगरेट पियो, गोल्ड लीफ है, असली वाला। मुंशी ने बेदिली से सिगरेट लिया और खड़ा हो गया। अच्छा, सुबह पीऊंगा, हाजत के टाइम आसानी रहती है। मुझे मुंशी के चेहरे पर एक दबी दबी सी मशकूक कैफियत नजर आई। मैं जानता था कि मासी फिरोजा की तरह मुंशी मंजूर चौधरी अजीज के करीब है। दरहकीकत चौधरी अजीज ने ही उसे चाचा अस्करी वाले कमरे में पक्का कराया था। एकदम मेरे दिल ने पुकार कर कहा, खावरे, अगर मुंशी मंजूर यहाँ से चला गया तो थोड़ी देर में यह खबर शायद पूरी हवेली में फैल जाएगी कि मेरे क्वार्टर में बम्बू काट किस्म की कोई खुफिया शय मौजूद है। मैंने मुंशी को बाहर निकलते निकलते रोक लिया। चाचा, ऐसे तो नहीं, तुम इतने दिन बाद मेरे कमरे में आए हो, 2 मिनट तो बैठो, मैं तुम्हारी टांगे दबा दूं। वो ना करता रहा, मगर मैंने उसे चारपाई पर बिठा दिया और कमरे को अंदर से कुंडी लगा दी। ये क्या कर रहा है तू? तसल्ली से बैठकर बातें करते ना। तुझे बादामों वाली दवाई नहीं मिठाई खिलाता हूँ। ओ यार, कोई जबरदस्ती है क्या? वो झल्ला कर बोला, अच्छा ना खाओ लेकिन बता दो। क्या बताऊं? जो तुम छुपा रहे हो। ओ की छुपा रहा हूं? जो बता नहीं रहे, जो तुम्हारे दिल में है। वो गड़बड़ा गया। देख, तेरे तौर अतवार ठीक नहीं खावरे, तेरे भी तो खराब हो गए चाचा। देख, मैंने कभी तेरी खिदमत में को कसर छोड़ी है? तू ही मेरी मुखबिरियों में लग गया है। ओ कैसी मुखबिरी? तुझे पता है? ओ मुझे कुछ नहीं पता। पता है तुझे चाचा? अच्छा पता है, कर ले जो करना है, कर ले चल। वो एकदम भड़क कर बोला और यकायक उठने की कोशिश की। मैंने उसे कंधों से पकड़कर फिर चारपाई पर बिठा लिया। वो गुस्से से सरतापा कांप रहा था। मोटे शीशों के पीछे लालची आंखें चमक रही थीं। हाँ, वो लालची आंखें थीं। मुंशी मंजूर सिर्फ पैसे का यार था। यकीनन उसे उम्मीद थी कि चौधरी अजीज के सामने मेरा राज खोलकर वो अच्छा खासा नाम हासिल करेगा और हो सकता है उसके बेटे की तरक्की शरक्की भी हो जाए। तू पछताएगा। मुंशी फनकारा। किस खुशी में? मैं सबको बताऊंगा, एक को बताऊंगा जो कुछ यहाँ हो रहा है। तू सबको नहीं बताएगा, सिर्फ एक को बताएगा, क्योंकि उसी को बताने से तेरे हाथ में माल आएगा। लेकिन मैं तुझे सब कुछ नहीं करने दूंगा चाचा। क्या कर लेगा तू? मैं कुछ नहीं करूंगा, तेरे बही खाते करेंगे। वो तेरा सारा कच्चा चिट्ठा मालिकों के आगे खोल देंगे। सैकड़ों का नहीं, हजारों का हेर फेर है, और अब से नहीं, 2.5-3 सालों से चल रहा है। मुंशी का तमतमाया हुआ चेहरा एकदम धीमा पड़ गया। कहना क्या चाहता है तू? चाचा मुंशी, तू यहाँ अकेला ही पढ़ा लिखा नहीं है, किसी और को भी 2 और 2 4 का पता है। और तेरे खातों में बहुत सी जगहों पर 2 और 2 4 नहीं है, कहीं 3 है और कहीं 5 है। मैंने सब कुछ देखा हुआ है। देख खावरे, तू बात को दूसरी तरफ ले जा रहा है। मुंशी ने बुझे बुझे लहजे में कहा, मैं नहीं चाचा, तुम ले जा रहे हो। मैं उठा। अलमारी में से 2-3 पुराने रजिस्टर मौजूद थे, जिनमें से मैंने मुंशी मंजूर के चंद घपले पकड़े थे। मैंने वहां बाकायदा निशान लगाए हुए थे। मैंने ये रजिस्टर मुंशी मंजूर के सामने की और एक रजिस्टर पर 2-3 सफ़ों की निशानदेही की। मुंशी का रंग पीला पड़ गया। उसका जिस्म अब भी लरज रहा था, लेकिन अब शायद ये गुस्से की वजह से नहीं था। मुंशी ने इतनी तेजी से पैंतरा बदला कि मैं खुद भी हैरान रह गया। उसने कांपते हाथों से बोसीदा रजिस्टर बंद करके एक तरफ रखा और बोला, ओ खावर पुत्र, मैं कोई तेरा दुश्मन नहीं हूँ, ना ही मैंने किसी को बताना है। ओ मैं तो तुझे समझाना चाहता हूँ, ये काम जो तू कर रहा है ना, ये ठीक नहीं है। तुझे पता ही है, ऐसी बातें ज्यादा देर छुपी नहीं रहती। बहुत से लोगों को तो अब भी शक है, और जब ये शक यकीन में बदल जाएगा तो तेरे लिए बड़ी मुसीबत आएगी। जब मैंने कुछ किया ही नहीं तो मैं डरूं किस बात से? खैर, ये बात तो तू अब ना कर खावरे। अगर बम्बू काट की ये तारी चोरी छुपे तेरे कमरे में गई है तो इसकी कोई वजह भी होगी। और फिर देख चाचा, बेगम जी के साथ खुदा ना खास्ता मेरा कोई और मामला नहीं है।
बस हमारे दरमियान कभी कभी गल बात हुआ करती थी, अब तो वो भी नहीं होती। तुझे इस बारे में ज्यादा परेशान होने की लोड़ नहीं है, मैंने बोसीदा रजिस्टर को हाथ में हिलाते हुए कहा। मुंशी घाक शख्स था, बात उसकी समझ में आ गई थी। यहाँ भी कुछ दे और कुछ ले वाला मामला था। अगर एक तरफ इंटरकॉम का तार था तो दूसरी तरफ वो बही खाते थे जिनमें गाहे बगाहे शदीद किस्म की गलतियां की गई थीं। कहीं मजदूरी असल से ज्यादा लिखी गई थी, कहीं फसल की बर्दाश्त में घपला था, कहीं आबियाने को कलम की मार मारी गई थी। बेशक ये बहुत बड़ी रकमें तो नहीं थी, लेकिन चोरी तो चोरी होती है। हवेली के बहुत से लोगों की तरह मुंशी को भी अब मालूम हो चुका था कि मैं ग्रेजुएट हूँ। वो हिसाब किताब में मेरे साथ मत्था हरगिज नहीं लगा सकता था। मुंशी जितने जोश के साथ मेरे कमरे में आया था, इतना ही ठंडा होकर वापस गया। अब मुझे उसकी तरफ से कोई डर नहीं था। 6-7 रोज मजीद गुजर गए। समीना और पाशा वाला मामला बिल्कुल ठीक रहा। फिर एक रोज जब वाली जी सुबह सवेरे केकर की मिसवाक करते हुए खेत की तवील पगडंडी पर चहलकदमी कर रहे थे, मैंने उनके साथ साथ चलते हुए उन्हें सब कुछ बता दिया। मैंने उन पर इंकशाफ किया कि समीना बिल्कुल बेकसूर है और जो कुछ वो कर रही थी अपनी बड़ी बहन शादा के लिए कर रही थी। मैंने उन्हें बताया कि किस तरह पाशे के हाथ शादा की कुछ तस्वीरें आ गईं और किस तरह उसने उन तस्वीरों के जरिए दोनों बहनों को अपने इशारों पर नचाया। वाली जी हैरत से सुनते रहे और दरमियान में मुझसे सवालात भी करते रहे। फिर मैंने उन्हें अपना वो तरीक़ाकार भी बता दिया जिसके जरिए मैंने मुंहजोर पाशे के मुंह में लगाम डाली थी। मैंने पाशे की सौतेली बहन मक्खा से अपने सलूक के बारे में भी सब कुछ वाली जी के गोश गुजार कर दिया। रुदात के इस मरहले पर वो थोड़े से परेशान हुए, लेकिन जब उन्हें मैंने बताया कि इस वाक़े को 15-20 रोज गुजर चुके हैं और सब कुछ कंट्रोल में है तो उनकी परेशानी कुछ मान पड़ी। बहरहाल वो आइंदा के बारे में परेशान थे और थोड़े से खफा भी। उनका कहना था मैंने ज़रूरत से ज़्यादा बेखौफी दिखाई है और ख़तरा मोल लिया है। वो बोले, मुगल पाशा का कोई ना कोई जवाब ज़रूर देगा। जवाब और सवाल तो शुरू हो चुके हैं जी, ये तो खुली जंग है। हमें उन हरामजादों से लड़ना ही लड़ना है। पीछे हटेंगे तो भी, आगे बढ़ेंगे तो भी, तो क्यों ना आगे बढ़कर लड़ा जाए। यकीनन वाली जी के दिल से आवाज़ आ रही थी कि मेरी बात 100% दुरुस्त है, लेकिन उनकी पेशानी पर पसीने की हल्की सी नमी भी दिखाई देने लगी। मैंने पहली बार हिम्मत करके उनके हाथ पर अपना हाथ रखा। आप बिल्कुल परेशान ना हो जी, मैं उनको संभाल लूंगा और बड़े अच्छे तरीके से संभालूंगा। ये मेरा दर्द सर है। बेहतर तो था कि किसी तरीके से दोनों तरफ की तस्वीरें ज़ाया कर दी जाएं। उन्होंने पुरसोच लहजे में कहा, मुझे उम्मीद है कि ये बात अनकरीब पाशे की समझ में भी आ जाएगी। उन्होंने गहरी सांस ली और हवेली की तरफ वापस लौटते हुए बोले, खबर, मैं चाहता हूँ दिलशाद की दोनों बेटियों की शादी अच्छे तरीके से हो जाए, उनके लिए कोई मसला ना हो। मेरा मतलब है पाशा की तरफ से। आप बेफिक्र रहें, पाशा की पोशल पर पाँव रखने से पहले मैंने अम्मा दिलशाद के घर की हिफाजत का पूरा इंतजाम कर दिया था। वहाँ नंबरदार की हवेली में हमारे सारे बंदे मौजूद हैं और हर वक्त अम्मा के घर पर नजर रखे हुए हैं। दिलशाद को सब कुछ पता है? नहीं जनाब, मैं जानता हूँ कि वो आपसे बिगड़ी हुई हैं। उसको आपकी किसी तरह की कोई मदद कबूल नहीं। मैंने उसे और उसकी बेटियों को इस बारे में बेखबर रखा है। वाली जी ने तारीफी नजरों से मेरी तरफ देखा। मुझे तुम्हारी समझबूझ पर भरोसा है। आपकी तबीयत अब कैसी है? जो पिछली दवा तुम लाए थे उससे कुछ कमजोरी सी हुई थी, अब नई दवा से ठीक हूँ, मगर तुम्हारे सन्यासी से अभी तक मुलाकात नहीं हुई। बस जी, वो सैलानी रूह है, उससे मिलने के लिए हमें ही जाना पड़ेगा और फिर उसे ढूंढने के लिए खज्जल भी होना पड़ेगा। आपको तकलीफ होगी। चलो ठीक है, हमने दरख्त जरूर गिनने हैं, हमें आम ही मिल रहे हैं। आजकल एक डॉक्टर साहब ही के मशवरे से मैं विटामिन की दवा सर्बेक्स टी वाली जी को पीस कर दे रहा था। मैदे की जलन के लिए पिसी हुई जेलोसिल चल रही थी। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि जिस दिन वाली जी को पता चल गया कि ये अंग्रेजी दवाइयां हैं और डॉक्टर के मशवरे से दी जा रही हैं, वो उनको उठाकर फेंक देंगे और अगर फर्ज मोहाल मेरे या बेगम जी के मजबूर करने से खाएंगे भी तो उन्हें कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि उनका यकीन ही नहीं है। मैं उठने लगा तो वो बोले, बिल्किस शादी पर जाना चाहती है, हालांकि किसी ने बुलाया नहीं, मगर उसने इरादा किया हुआ है। कहती है मैं अम्मा दिलशाद की बेटियों को आपकी तरफ से प्यार देकर रुखसत करना चाहती हूँ। मेरे लिए क्या हुक्म है? उसकी हिफाजत का इंतजाम करना है और शादी वाले दिन तुम भी वहां शामपुर में मौजूद रहना। वापस आकर मैं देर तक सोचता रहा। वाली जी बेखबर नहीं थे, फिर भी वो मुझे यहाँ रखे हुए थे। क्या उन्होंने मेरे लिए अपने दिल में गुंजाइशें पैदा कर ली थी या फिर वो बेगम जी पर पाबंदियां लगाने में कामयाब रहे थे और उन्हें यकीन था कि वो ये पाबंदियां नहीं तोड़ेंगे। उन जैसा जहदीदा शख्स ये बात बड़ी अच्छी तरह जानता होगा कि जब तक मैं यहाँ हूँ किसी भी वक्त खराबी की कोई सूरत पैदा हो सकती है। शादा और उसकी छोटी बहन जरीना की शादी का दिन खैर खैरियत से आ गया। बेगम जी फिरोजा के साथ शादी में शिरकत के लिए गईं। वो एक पर्दे वाले तांगे पर सवार थीं। घुड़सवारों का एक दस्ता उनके साथ था। उस दस्ते का इंचार्ज नसरुल्ला था। 2 सादा पोश पुलिस एहलकार भी हमरा थे। जिस वक्त बेगम जी तांगे पर सवार हो रही थी, मैं उनसे सिर्फ 10-15 फुट के फासले पर मौजूद था। मैंने आज उन्हें 11 माह बाद देखा था। यूं लगा जैसे चंद लम्हों के लिए बंजर आंखों की किस्मत जाग गई है। उन्होंने सुर्ख लिबास पहन रखा था। मैंने हस्बे रिवाज झुककर उन्हें सलाम किया। उन्होंने नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया। छोटे हामिद ने भी आगे बढ़कर हाथ मिलाया।
اب وہ بھی کم کم ہی نظر آتا تھا۔ ہر روز حامد سے ملنے، حویلی کے اندر جانے اور گاجر کا حلوہ یا گنے کے رس کی کھیر وغیرہ کھانے کی باتیں اب بس بھولی بسری یادیں رہ گئی تھیں۔ دونوں باراتیں وقت پر ہی پہنچ گئیں۔ ہر طرف گہما گہمی ہو گئی۔ باراتیں غریب گھرانوں سے آئی تھیں، اس لیے زیادہ سج دھج نہیں تھی۔ پھر بھی گولے پھاڑے گئے، باجی وغیرہ بھی بجائے گئے۔ دونوں باراتیں 3 ٹریکٹر ٹرالیوں پر پہنچی تھیں۔ ٹریکٹروں کو جھنڈیوں، گلابوں اور سورج مکھی کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ جب رسمیں وغیرہ ہو رہی تھیں، ایک عجیب واقعہ ہوا۔ میں شادی والے گھر سے باہر موجود تھا۔ تاجو گوٹا کناری والے کپڑے چمکاتی میرے پاس آئی اور ہولے سے بولی، بیگم جی نے آج آپ سے کوئی بات کرنی ہے۔ میرے کان سنسنا اٹھے۔ ٹھیک ہے، میں صرف اتنا ہی کہہ سکا۔ پچھلے 11 مہینے کا ایک ایک پل میں نے انتظار کی سولی پر لٹک کر گزارا تھا۔ بلاخر آج یہ برف ٹوٹ گئی تھی۔ شام صرف 7-8 گھنٹے کی دوری پر تھی، لیکن مجھے یہ عرصہ بہت طویل محسوس ہو رہا تھا۔ میں جلد از جلد شام سے اور بمبو کاٹ سے ملنا چاہتا تھا۔ نکاح ہو چکا تھا، چھوارے کھائے جا رہے تھے، بھانڈوں کی ٹولیاں اپنے فن کا مظاہرہ کر رہی تھیں اور دونوں دولہوں کے بزرگ بھانڈوں کو کچھ دے دلا کر رخصت کرنے کی فکر میں تھے۔ اچانک ملتانی تیزی سے میری طرف آیا۔ سالار جی، گھڑ سوار آ رہے ہیں۔ یہ بڑا خطرناک فقرہ تھا۔ میرا جسم سنسنا اٹھا۔ وہی ہیں؟ وہی لگتے ہیں جی، 20-25 کے قریب ہیں، چکر کاٹ کر قبرستان کی طرف سے آئیں گے۔ اتنی دیر میں نصر اللہ بھی میرے پاس پہنچ گیا۔ میں نے کہا، نصر اللہ، لگتا ہے پاشے کی شامت اسے یہاں لا رہی ہے۔ نصر اللہ کا چہرہ بھی متغیر ہو گیا۔ میں نے اس سے کہا، تم 8-10 بندوں کے ساتھ یہاں باراتیوں کے پاس رہو، میں آگے جا کر دیکھتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی۔ میں دوڑ کر گھوڑی پر سوار ہوا۔ تیمور نمبردار کے دروازے پر موجود تھا۔ میں نے اسے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ حویلی کے اندر سے گھڑ سواروں کو نکلنے میں 1 منٹ سے زیادہ نہیں لگا۔ ہم قبرستان کی طرف بڑھے۔ موقع پر موجود کچھ لوگ ٹھٹکے، مگر کسی کو بھی اصل صورتحال کا پتہ نہیں چلا۔ میرا چچا زاد باگو میرے ساتھ گھوڑا دوڑا رہا تھا۔ اس نے جوشیلے انداز میں پوچھا، کتنے بندے ہیں جی؟ ملتانی 20-25 بتا رہا ہے، لیکن اگر یہ موکھل ہی ہیں تو پھر اور بندے بھی ہوں گے، ہو سکتا ہے دوسری طرف سے آ رہے ہوں۔ ہم گاؤں سے باہر نکلے ہی تھے کہ گھڑ سواروں کی گرد دکھائی دی۔ وہ قبرستان تک پہنچ چکے تھے۔ دفعتاً مجھے شک ہوا۔ مجھے لگا بات وہ نہیں جو ہم سمجھ رہے ہیں، شاید یہ موکھل پاشا اور اس کے ساتھی نہیں تھے۔ مجھے زیادہ تر گھڑ سواروں کے پاس لاٹھیاں اور کلاڑیاں وغیرہ نظر آئیں۔ میں نے باگو سے کہا، تم ان کو روکو اور پوچھو کہ چاہتے کیا ہیں۔ میں کماد کا چکر کاٹ کر دوسری طرف سے آتا ہوں اور گولی نہیں چلنی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی۔ باگو نے کہا، وہ میرا دوست تھا، لیکن جب سے میں سالار بنا تھا وہ مجھے عزت سے بلاتا تھا۔ میں 2-3 رائفل برداروں کو لے کر کماد کی دوسری طرف نکل گیا۔ کچھ آگے جا کر ہم نے گھوڑے کماد کے اندر ڈال دیے۔ پھر ایک جگہ گھوڑی روک کر میں نیچے اتر گیا۔ میرے پاس 10 کارتوس والا ریپیٹر تھا۔ ساتھیوں کو وہیں رکنے کا کہہ کر میں احتیاط سے چلتا ہوا اس جگہ پہنچا جہاں باگو اور دیگر ساتھیوں نے آنے والوں کو روکا ہوا تھا۔ یہ جگہ گاؤں کی آبادی کے بالکل پاس تھی۔ میں نے کماد کے اندر سے آنے والے گھڑ سواروں کو دیکھا۔ ایک شخص نے للکار کر باگو سے کہا، زیادہ بک نہ کر، سیدھی طرح بتا، جنج اس پنڈ میں آئی ہے کہ نہیں؟ جنج یعنی بارات آئی ہے تو پھر اس میں مرادہ کون ہے؟ ہمیں نہیں پتا، پر ہمیں پتا ہے، ہم لب لیتے ہیں اسے، یعنی ڈھونڈ لیتے ہیں۔ مرادہ نے کیا کیا تمہارے ساتھ؟ باگو نے اکھڑ لہجے میں پوچھا۔ یہ تو ہم اسی کتے کے تخم کو بتائیں گے، ایک اور شخص نے بھاری آواز میں کہا۔ میں نے اس کو دیکھا اور چونک گیا۔ یہ لیاقت کالا تھا، قلعہ والا کا وہی بدماش جس نے راستہ بند کیا تھا اور پھر ہتھ جوڑی کر کے میرے ہاتھوں بری طرح پٹا تھا۔ میری سمجھ میں نہ آئے کہ یہ آج اچانک کہاں سے ٹپک پڑا۔ حسب معمول اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں نشے سے لال ہو رہی تھیں۔ پچھلے 2-2.5 سال میں نے بس 1-2 مرتبہ اسے دیکھا تھا۔ اس نے اپنے کارندوں کے ساتھ آگے بڑھنا چاہا۔ باگو نے سینہ تان کر اسے روکا۔ اس نے باگو کو گالی دی۔ جواب میں باگو نے بے دریغ اس پر لاٹھی چلائی جو اس کے کندھے پر لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں طرف کے افراد ایک دوسرے پر پل پڑے۔ للکارے گونجے، لاٹھیوں اور کلاڑیوں کی کھٹا ابری اور ہر طرف دھواں پھیل گیا۔ میں تیزی سے باہر نکلا۔ میں نے طاقتور ریپیٹر سے یکے بعد دیگرے 3 ہوائی فائر کیے اور للکار کر بولا، رک جاؤ، اپنے ہاتھ روکو، روکو اپنے ہاتھ۔ دھماکہ خیز فائروں نے سب کو ٹھٹکا دیا۔ اکثر نے مڑ کر میری طرف دیکھا۔ ان میں لیاقت کالا بھی تھا۔ میں دوڑ کر گھڑ سواروں کے درمیان آ گیا۔ خبردار، کوئی ہاتھ نہ چلائے۔ لڑائی رک گئی۔ 5-10 سیکنڈ کی مارا ماری میں ہی 3-4 افراد کے سر پھٹ گئے تھے۔ لیاقت نے مجھے پہچانا اور اس کے گندمی چہرے پر سایہ سا لہرا گیا۔ وہ جست لگا کر گھوڑی سے اترا۔ اس کے کئی ساتھی بھی اتر آئے۔ ان میں سے جو مجھے پہچانتے تھے وہ واضح طور پر ٹھٹکے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ کالے کے ہاتھ میں 7mm رائفل تھی۔ وہ میرے سامنے آ کر بولا، او کی گل ہے، تم کیسے آئے ہو یہاں؟ میں اس لیے آیا ہوں کہ لڑائی نہ ہو، خامخواہ سر پاٹیں گے، بازو شازو ٹوٹیں گے۔ لیاقت بولا، دیکھو تم بیچ میں نہ ہو، یہ ہمارا اور براتیوں کا معاملہ ہے۔ انہوں نے ہماری زنانیوں سے بدتمیزی کی ہے، ان کے کپڑے پھاڑے ہیں، انہیں کھیتوں میں کھینچا ہے، ان میں لاڑے کا کوئی یار مرادہ ہے۔ اس بہن بدماش نے کیا ہے سب کچھ، ہم اس کے ہاتھ پیر توڑے بغیر یہاں سے نہیں جائیں گے۔
دیکھ لیاقت، یہ مت بھول، یہ جاگیر کا پنڈ ہے، یہاں جو جنج آئی ہے وہ ہماری جنج ہے، ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونے دیں گے، اگر کسی بندے نے غلط حرکت کی ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے، پر یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ تم گھوڑے لے کر پنڈ ہی پر چڑھ جاؤ۔ تو ٹھیک ہے، اس بہن بدماش کو ہمارے حوالے کر دو، ہم چلے جاتے ہیں۔ لیاقت کا کوئی نیا ساتھی لال پیلا ہو کر بولا، اس کی مونچھیں کافی بڑی تھیں۔ ہوش کی بات کر مچھل پہلوان، بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں اور ان کی عزت بھی سانجھی ہوتی ہے، وہاں شادی ہو رہی ہے اور تم اپنا لش تل رہے ہو۔ اوئے اوئے، مچھل کس کو کہا؟ وہ شخص تڑک کر بولا۔ اس سے پہلے کہ وہ بے خبری میں میرے گریبان پر ہاتھ ڈالتا، لیاقت کالے نے اسے روک لیا۔ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے بولا، دیکھ خاورے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہم بدلہ لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ یہاں کھڑے کھڑے بات کرو گے تو پھر وہی کچھ ہوگا جو پہلے ہوا ہے۔ اپنے بندوں کو پیچھے ہٹاؤ، وہ سامنے کنواں ہے، وہاں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ دونوں جانب پہ لٹ بردار ٹھنڈے پڑ گئے۔ ہم کنویں پر بچھی چارپائیوں پر جا بیٹھے۔ جن بندوں کے سر پھٹے تھے وہ اپنے سر دھونے اور زخموں پر کپڑے وغیرہ باندھنے میں مصروف ہو گئے۔ لیاقت کالے نے کہا، ابھی کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے جنج ہمارے پنڈ میں سے گزری ہے، ان کی ایک ٹرالی کا ٹائر بیٹھ گیا تھا، یہ وہاں ٹائر وغیرہ بدل رہے تھے، ان میں سے کئی نے شراب پی رکھی تھی، ہماری زنانیاں کھیت میں تھیں، ان کے مراد نامی بندے نے ان سے بدتمیزی کی، ہمارے 2 بندوں نے انہیں روکا تو ان کو بھی چپیڑے ماری اور گندی گالیاں دیں۔ وہ بندے کہاں ہیں؟ ان میں سے ایک ہی تمہارے سامنے ہے۔ لیاقت نے ایک نوجوان کی طرف اشارہ کیا، اس کے ہونٹ سے تھوڑا سا خون رسا ہوا تھا، شاید اسے واقعی تھپڑ وغیرہ پڑا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا واقعی تمہارے سامنے زنانے کے کپڑے پھاڑے گئے ہیں اور ان کو کھیتوں میں کھینچا گیا ہے؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ کتنی زنانیاں تھیں؟ 3۔ وہ ہکلایا۔ میں نے اس سے تھوڑے سوال جواب کیے، جلدی اصل صورتحال سامنے آ گئی۔ اصل معاملہ، جیسا کہ بعد میں پتہ چلا، صرف اتنا تھا کہ مراد نامی نوجوان نے ایک کھیت میں شلجم لگے دیکھے۔ اس نے کھیت میں کام کرتی ایک جوان سال عورت سے پوچھا، یہ گونگلو یعنی شلجم تمہارے ہیں؟ اس نے پتہ نہیں کیا مطلب لیا، وہ غصے میں آ گئی اور کو الٹا سیدھا جواب دے دیا۔ اس سے بات بڑھ گئی، پاس ہی 2 بندے تھے، ان سے ہاتھا پائی ہوئی، لیکن معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ کسی عورت سے بدتمیزی نہیں ہوئی تھی، نہ اسے کھیت میں کھینچا گیا تھا، بس ہاتھا پائی میں ایک عورت کی قمیض تھوڑی سی پھٹ گئی تھی۔ میں نے کالے کو ایک طرف لے جا کے سمجھایا اور اسے معاملہ رفع دفع کرنے کے لیے کہا۔ لیاقت کالے نے میرے ہاتھ بڑی اچھی طرح دیکھے ہوئے تھے، ویسے بھی یہ بات اس کی سمجھ میں آ رہی تھی کہ معاملے کو بڑھایا چڑھایا کیا ہے۔ بہرحال اپنی ٹانگ اوپر رکھنے کے لیے وہ مسلسل بول رہا تھا۔ میں نے باگو سے کہا، تم 2 بندے لے کر جاؤ اور مراد نام کے اس لڑکے کو طریقے کے ساتھ یہاں لے آؤ۔ باگو گیا اور 10-15 منٹ میں مراد کو لے آیا۔ وہ چھوٹے دولہے ارشد کا یار تھا، فی الوقت وہ نشے میں نہیں لگتا تھا۔ اس کے سامنے بھی ساری بات ہوئی۔ جس عورت کی قمیض پھٹی تھی اس کا بھائی اب بھی سخت غصے میں تھا۔ میں نے مراد سے کہا کہ وہ اس بندے سے معافی مانگے۔ اس نے میرے کہنے کی لاج رکھی اور معافی مانگ لی۔ تھوڑی دیر میں معاملہ رفع دفع ہو گیا اور لیاقت کالا اپنے ساتھیوں سمیت واپس چلا گیا۔